नौजवान एक अच्छी फिक्र के मालिक की आमद होने जा रही है। एमिया आपके बीच एक अच्छी गुफ्तगू होने जा रही है। तशरीफ रखिए आशिके महबूबे रब्बानी, दीवाने गौसे समदानी तशरीफ ला रहे हैं। गुलाम रब्बानी आवाज दे रहा है हलचल शिवानी। नहीं बोलिएगा यार, अरे बोलो ना यार, नहीं बोलिएगा तो नीचे कूद जाएंगे हम। अरे बोलो यार, नीचे कूद जाए, बोलो कुछ नहीं होगा यार। सुकून बनाइए ना, सुकून बनाइए, लेकिन जिसको जाना जल्दी जल्दी से निकल जाए। इसलिए कि मैं जानता हूँ मौला गुलाम रब्बानी के साथ हफ्ता में 2-3 दिन तो सफर हो जाता है। इनकी तकीर में कोई उठक बैठक नहीं, कोई आमद वक्त नहीं, कोई चिल्ला चिल्ली भोपाल दिल्ली नहीं। कायदे से बैठो आप। ओ माय डियर लवली चाइल्ड, नाइस डे, बैठिए भाई। कोई हंगामा नहीं, कोई शोर शराबा नहीं, बैठिए आप। नहीं बैठोगे आप? अजब हाल है यार। मौला गुलाम रब्बानी जानते हैं, वो घर की बात नहीं करते, नबी के दर की बात, कुरान और हदीस की बात करते। सुनिए, अब कोई लफादी नहीं होती, सीधी सादी गुफ्तगू कुरान और हदीस के आईने में। हदीस मुबारका पढ़ेंगे, 5 लाख का चैलेंज, 25 लाख का चैलेंज। कोई है माइक लाल जो हदीस काट दे? अभी दिल्ली में 65 लाख का चैलेंज हुआ है। पूरा मजमा का बिल्कुल हिलने को रवादार नहीं। मैं उस जलसे में 3 दिन पहले, मियाँ बैठिए आप, बहुत शानदार गुफ्तगू होती है कुरान और हदीस के आईने में। जो लोग नहीं सुनेंगे वो आज कल परसों नहीं, परसों तक पहुंचाएंगे। बैठ जाइए, इस्लामी मालूमात में इजाफा कीजिए। ये चाय वाला चाय वाला बेटे, मौला गुलाम रब्बानी से कुछ पिला, रब्बानी साहब को चाय पिलाइए, सब भाई को पिलाइए। चाय चलती है चलने दो, रात ढलती है ढलने दो, लोग पीते हैं डगमगाने को, मुझको पीकर जरा संभलने दो। अरे बोलिए ना सुभान अल्लाह यार। कहते थे बैठिए, अल्लामा गुलाम रब्बानी साहब को आवाज दे दें, आवाज दें। अरे बोलिए, दे दें। पूरा मजमा हाथ उठाए, हाथ को हवा में लहराइए, लहराइए हवा में हाथ, पूरा मजमा। उलमा से भी गुजारिश करूंगा आप भी समर्थन दें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, मजहबे इस्लाम, मसलके आला हजरत, सदमिने हलखोई, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जमी के कोख से उठ और आसमां बन जा, जमी के कोख से उठ और आसमां बन जा, शरर के गोद से उठ और गुलछता बन जा। बहुत फसुर्दा है मेरा बदल मसाजिद के हजरत बिलाल सैयद कौनैन की अदा बन जा। अब हजरत से खुदा एक कुर्सी लाइए, वो बाजू वाली कुर्सी प्लास्टिक की है। अगर किसी के पास बाजू वाली कुर्सी है, जिस कुर्सी में हाथ हो बाजू, वो कुर्सी तलाश कीजिए। नहीं, ये तो पार्लियामेंट से मंगाइए। तो दुल्हा वाला कुर्सी नहीं चाहिए यार। इधर कोई जी बिना हाथे वाली, चलिए ला दे बिना हाथे वाली। ऐसे ही हम लोग बिना हाथ वाला हो गए यार। एक आदमी एक कोई माँ का बेटा खड़ा हो जाता है लगाने के लिए, कहा गए हबीब भाई, खाली हबीब भाई के लिए लगाएगा? कोई है नबी का दीवाना? वो अदब के बाद समझ में आ गया ही है। अल्लाह
فرمائیں. الہی خیردان باق شاجلانی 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 بابقار علماء شورا سامعین و سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ علی نعمائہ الشاملہ وآلائہ الکاملہ والصلاة علی محمد المصطفى وعلى آلہ المجتبى. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الامین المبین المتین المکین الکریم ونحن ولا ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. معزز حضرات، یا حضرات کی محبت ہے، خصوصیت کے ساتھ محب گرامی جناب منظور عالم صاحب کی محبت اور کمیٹی کے صدر سیکریٹری جملہ ممبران حضرات کی محبت اور اس کمیٹی میں رہنے والے تمام نوجوان بچوں عزیزوں کی محبت اور نیپال کے تمام مسلمان بھائیوں کی محبت جو میں آپ کے درمیان حاضر ہوا. ماشاءاللہ مجمع بڑا شاندار، جاندار، بیدار، حساس مجمع ہماری نظروں کے سامنے ہے. ابھی آپ نے ہم سے پہلے نعت خوانی ملاحظہ کیا. لگ بھگ 1.25 گھنٹے سے میں اسٹیج پر بیٹھا ہوں. بڑی شخصیتوں کے رہتے ہوئے چھوٹے آدمی کو بولنے کا حق نہیں ہے. میں ایک چھوٹا آدمی ہوں، لیکن ہمارے اسٹیج پر ہندوستان کی عظیم شخصیتیں جلوہ افروز ہیں. خصوصیت کے ساتھ مغز علم و فن حضرت علامہ مولانا الشاہ مفتی عبد المنان صاحب کلیمی تشریف فرما ہے. ساتھ ہی ساتھ حضرت علامہ مولانا الشاہ سعید اختر خان صاحب بھی تشریف فرما ہے. اور ہمارے ہندوستان کے عظیم عالم دین حضرت علامہ مولانا الیاس احمد صاحب نوری یہ بھی تشریف فرما ہے. اور بھی شخصیتیں جلوہ افروز ہیں. ان بزرگوں کے رہتے ہوئے مولانا ربانی خاموش رہتے ہیں، ورنہ ہر چیز کی ایک حد ہے. حد سے تجاوز نہ ہو، ہر ایک کا خیال رکھا جائے تاکہ غیروں کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ ملے. مولانا ربانی بھی نعت شریف بہت دل سے سنتے ہیں. یقینی بات ہے جن کو اپنے آقا سے سچی محبت ہوگی وہ نعت شریف ضرور سنے گا، لیکن اسٹیج کا ایک وقار ہے، اس وقار کو باقی رکھا جائے. آپ لوگ تو چلے جاتے ہیں، لیکن ہم لوگوں سے بعد میں لوگ قیل و قال کرتے ہیں. اب جواب دوں تو کیا کیا جواب دوں. بالکل ادب سے بیٹھیے، ہوش میں بیٹھیے. مولانا ربانی آپ کے سامنے حاضر ہے. اگر واقعی آپ میری تقریر سننا چاہتے ہیں تو ذہن بنائیے. ویسے تو لگ بھگ 1:30 بج چکے یا 1:45 بج چکے، گھڑی پہننا بند کر دیا ہے. گھڑی آپ کے ہاتھ میں 2 بج گئے. 2 بجنے کے بعد سارا مجمع
ساری دنیا سونے کے موڈ میں ہوتی ہے، لیکن پھر بھی آپ تشریف فرما ہیں، میں آپ کی قدر کرتا ہوں۔ پنڈال آپ نے اتنا لمبا چوڑا بنایا ہے کہ پورا نیپال پنڈال میں سما سکتا ہے، ماشاءاللہ۔ لیکن پھر بھی ماشاءاللہ مجمع ٹھیک ٹھاک ہے، بہت کم اور زیادہ بھی نہیں ہے۔ آج میں اپنی تقریر میں چند باتیں بتانا چاہوں گا۔ ایک بات تو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہم لوگ بھی بشر ہیں، ہمارے نبی بھی بشر ہیں، مگر ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے۔ دوسری بات یہ بتانا چاہوں گا، جو نبی کو بشر نہ مانے وہ کیا ہیں، اور جو اپنے جیسا بشر مانے وہ کیا ہیں۔ تیسری بات یہ بتانا چاہوں گا، میرے نبی کا مقام، ان کا مرتبہ، ان کی شان کیا ہے۔ چوتھی بات یہ بتانا چاہوں گا کہ موت سب کو آئے گی، ہمیں بھی موت آئے گی، آپ کو بھی موت آئے گی، مرنا سب کو ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ نبی کو بھی موت آئی، موت کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، جو انکار کرے گا وہ کافر ہے۔ موت آئی، لیکن کیا ہماری موت ان کی موت برابر ہے یا الگ الگ ہے؟ ان کی موت میں ہماری موت میں فرق ہے یا برابر ہے؟ جیسا کہ کچھ بے ایمان لوگ کہتے ہیں کہ نبی مر کر مٹی میں مل گئے، تو کیا یہ عقیدہ رکھنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ آپ کا مولانا وہ ساری حدیثیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ بیٹا تھوڑا ایکو کم کرو، باقی سب ٹھیک ہے، لوگوں کو آواز صاف ستھری معلوم ہو۔ بالکل آپ ادب سے بیٹھیں۔ آئیے سب سے پہلے خلوص و محبت کے ساتھ ہم اور آپ مل کر دونوں جہاں کے داتا کو آقا، مدنی تاجدار، دونوں عالم کی مالک و مختار، سید ابرار و اخیار، مصطفیٰ جان رحمت، شب بزم ہدایت، نو شہ بزم جنت، بھولے باقی رسالت، عرش کی زیب و زینت، فرش کی طیب و نزہت، جن کی شان انا آتینا کل کوثر، شاف محشر ساقی کوثر، حضور تاجدار مدینہ، راحت قلب و سینہ، کائنات کی شان، مومنوں کی جان، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں سارا مجمع عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کرے۔ پڑھیں، زور سے پڑھیں، اللہم صلی علی بارک وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اب آپ کو کچھ نہیں کرنا بیٹا، بالکل ہاتھ لپیٹ کر بیٹھو۔ اجازت ہے؟ زور سے بولے اجازت ہے؟ تو میری تقریر میں کوئی بچہ بھی اٹھے تو پکڑ کے بیٹھائیں، جوان بھی اٹھے تو پکڑ کے بیٹھائیں، اور بزرگ بھی اٹھے تو انہیں پیار ادب سے بیٹھائیں، تاکہ نہ تو آپ کو سمجھنے میں دقت ہو، نہ مولانا ربانی کو سمجھانے میں دقت ہو۔ بالکل ادب سے بیٹھیں۔ شعر ملاحظہ فرمائے، شاعر لکھتا ہے، یا رسول اللہ آنکھ والا تیرے جلوے کا تماشا دیکھے، یا رسول اللہ آنکھ والا تیرے جلوے کا تماشا دیکھے، دیدہ کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے، مقام سید کونین کوئی کیا جانے، مقام سید کونین کوئی کیا جانے، ہے ذات سر خدا ان کی بس خدا جانے۔ قریب رہ کے حقیقت کو جو سمجھ نہ سکا، قریب رہ کے حقیقت کو جو سمجھ نہ سکا، تو دور رہ کے کوئی مصطفیٰ کو کیا جانے، تو دور رہ کے کوئی مصطفیٰ کو کیا جانے۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے، سیدنا شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ۔ میرے دوست، میرے عزیز، میرے بچے، میری پیاری ماں بہن، اگر واقعی آپ نے میری تقریر کو دل سے سن لیا تو کوئی بدعقیدہ آپ کو بہکا نہیں سکے گا، بشرطے کہ میری تقریر کو دل سے سنے۔ ابھی میں نے جس آیت کو موضوع بنایا سورہ کہف کی آخری آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد پاک، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، اے رسول آپ اپنے غلاموں سے کہہ دیجئے، اے میرے غلاموں
मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक इंसान हूं, मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक आदमी हूं, मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक बशर हूं, लेकिन मेरी जाहिरी सूरत को देखकर धोखा मत खाना, फरेब में मत आना, किसी बेईमान मौलवी के चक्कर में मत पड़ना। मुझ में और तुझ में बहुत बड़ा फर्क है। मुझ पर वही आती है, मुझ पर कुरान उतरता है, मेरे पास जिब्रील आते हैं, मैं अल्लाह का रसूल हूं। यह मुझ में और तुझ में बहुत बड़ा फर्क है। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और वो सब बोलो सुभान अल्लाह। मेरी तकरीर में कोई उठे तो पकड़ के सीधे बैठाओ। आपका मौलाना ऐसी ऐसी हदीसें सुनाएगा कि रोता हुआ आता है, लेकिन नबी की शान देखो। नबी जब दुनिया में आए तो आम बच्चों की तरह रोते हुए नहीं, बल्कि रब्बे हबली उम्मती कहते हुए तशरीफ लाए। हम लोगों को मच्छर काटता है, नबी को कभी मच्छर नहीं काटा। हमारे बदन पर मक्खियां बैठती है, नबी के बदन पर कभी मक्खियां नहीं बैठी। हम लोग रास्ते से गुजरते हैं तो हमको जल्दी कोई सलाम नहीं करता, लेकिन मौला अली फरमाते हैं मैंने अपनी आंखों से देखा कि जब मेरे मुस्तफा जंगल से गुजरे तो पेड़ पौधे उन्हें सलाम कर रहे थे, कंकर पत्थर उन्हें सलाम कर रहे थे। ये है मेरे नबी की शान। मेरे नबी की शान देखनी हो या शान पहचाननी हो तो किसी बेईमान से मत पूछो, किसी बदअकीदे से मत पूछो, किसी अंगूठा छाप मौलवियों से मत पूछो। तुम मुसलमान के बच्चे हो, कुरान पढ़ना जानते हो, कुरान खोलो, कुरान से पूछो मेरे नबी की शान क्या है, तो कुरान आपको खुल्लम खुल्ला लफ्जों में जवाब देगा। कान खोलकर सुन लो, नबी बशर जरूर है, लेकिन ऐसे बशर है कि बशर भी है, बशीर भी है, बशर भी है, नजीर भी है, बशर भी है, ताहा भी है, बशर भी है, यासीन भी है, बशर भी है, मुजम्मिल भी है, बशर भी है, मुदस्सिर भी है, बशर भी है, रसूल भी है, बशर भी है, महबूब भी है। ये ऐसा बशर है कि न इनकी जात का कोई जवाब है, न इनके सिफात का कोई जवाब है। बात समझ में आ रही है कि सर से गुजर रही है? हर जोर से बोलो, बात समझ में आ रही है कि सर से गुजर रही है? हाथ उठाकर बोलो बोलो, बात समझ में आ रही है तो हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। अब आपका मौलाना आपसे हदीस पेश करने जा रहा है, बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे। अगर हदीस सुनना चाहते हैं तो माशाअल्लाह सारा मजमा अकीदत और मोहब्बत के साथ एक मर्तबा झूम कर कहे सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह गौर से सुनो, मिशकान शरीफ जिल्दे सानी बाबो फसाइल सय्यदुल मुरसलीन सफा नंबर 515 अन अबी ज़र्रिल ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ुल्तु या रसूल अल्लाह कैफ़ अलिमता अन्नका नबियुन हत्ता इस्तयक़नता फ़क़ाल या अबा ज़र अतानी मलकान व अना बिबाज़ि बतहाई मक्का फवक़ा अहदुहुमा इलल अर्द वकान आखिर बैन अस्समाई वल अर्द फकाल अहदुहुमा लिसाहिबिही अहु व हुवा काल नाम काल फज़िनहु बिरजुल फवज़िनतु बिही फवज़नतुहु सुम्मा काल ज़िनहु बिअशरा फवज़िनतु बिहिम फरजहतुहुम सुम्मा काल ज़िनहु बिनियत फवज़िनतु बिहिम फरजहतुहुम सुम्मा काल ज़िनहु बिअल्फिन फवज़िनतु बिहिम फरजहतुहुम कान्नी अंज़ुरु इलैहिम यंतसिरूना अलैया मिन खिफ़तिल मीज़ान क़ाल फ़क़ाल अहदुहुमा लिसाहिबिही लवज़नतहु बिउम्मतिही लरज्जहा। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। ये हदीस मिशकात शरीफ सफ़ा नंबर 515। गौर से सुनिए, हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा मैंने सरकार से अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, आप पर कौन ऐसी निशानी जाहिर हुई जिससे आपने अंदाजा लगा लिया कि ऐलान नबूवत का जमाना करीब आ चुका है? जोर से बोलो, ऐलान नबूवत का जमाना करीब आ चुका है। तो सुनिए,
نبی نے ارشاد فرمایا یا ابا ذر اتانی ملکان وانا ببعض بطحائی مکہ. نبی نے ارشاد فرمایا اے ابو ذر ایک دن میں مکے میں موجود تھا, میری بارگاہ میں دو فرشتے تشریف لائے. ایک فرشتے زمین پر آئے, دوسرے فرشتے زمین و آسمان کے بیچ میں ہوا میں پرواز کرنے لگے. جب اوپر والے کی نظر مجھ پر پڑی تو نیچے والے سے پوچھنے لگے اہوا ہوا, کیا یہی حضور ہے, کیا یہی اللہ کے محبوب ہے؟ تو نیچے والے فرشتے نے جواب دیا جلدی اترو, یہی اللہ کے محبوب ہے, یہی اللہ کے رسول ہے, جن کی ہمیں تلاش تھی وہ ہمیں مل گئے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا فرمایا؟ جن کی ہمیں تلاش تھی وہ ہمیں, زور سے بولو. سرکار فرماتے ہیں اوپر والے فرشتے نیچے آ گئے. کیا آ گئے؟ زور سے بولو. اوپر والے فرشتے, زور سے بولو, نیچے آ گئے. دونوں فرشتے میرے سامنے کھڑے ہو گئے. کچھ دیر کھڑے رہے, اچانک میں نے دیکھا غائب ہو گئے. کیا ہو گئے؟ زور سے بولو. جیسے غائب ہوئے تو کچھ ہی لمحہ بعد دیکھ رہا ہوں ایک بہت بڑا ترازو لے کر آ رہے ہیں. کیا لے کر آ رہے ہیں؟ جلدی بولو. ترازو. سنیے سرکار فرماتے ہیں ترازو لے کر میرے قریب پہنچے, ترازو کو اوپر لٹکا دیا, ایک پلہ ادھر گرا, دوسرا پلہ ادھر گرا. دونوں فرشتوں نے مجھے گود میں اٹھایا, ترازو کے پلے میں رکھ دیا. ارشاد فرمایا سرکار آپ بیٹھے رہے اور سارا منظر دیکھتے رہے. سرکار فرماتے ہیں میں ترازو کے پلے میں بیٹھ گیا اور میں دیکھنے لگا فرشتے کیا کرنے جا رہے ہیں. اچانک میں نے دیکھا ایک بہت بڑے نمازی کو پکڑ کر لائے, بہت بڑے عبادت گزار کو پکڑ کر لائے, ترازو کے دوسرے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا, برابر کیا تو میرا پلہ بھاری ہو گیا. سرکار فرماتی ہے پھر دونوں فرشتے گئے میری امت کے 10 بڑے بڑے نمازی کو پکڑ کر لائے, سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا, برابر کیا تو میرا پلہ 10 پہ بھاری ہو گیا. سرکار فرماتے ہیں پھر دونوں فرشتے گئے میری امت کے 100 بڑے بڑے عبادت گزار کو پکڑ کر لائے, سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا, برابر کیا تو میرا پلہ بھاری ہو گیا. سرکار فرماتے ہیں دونوں فرشتے پھر گئے میری امت کے 1000 نمازی کو لائے. کتنے کو لائے؟ دو سے بولو. 1000 بڑے بڑے عبادت گزار کو پکڑ کر لائے, سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا, برابر کیا تو میرا پلہ بھاری ہو گیا. اب مزے کی بات سنو, اب مزے کی بات سنو. جب دونوں فرشتوں نے یہ منظر دیکھا, یہ واقعہ دیکھا, یہ معاملہ دیکھا کہ ایک کے مقابلے میں بھاری ہو گئے, 10 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے, 100 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے, 1000 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے, تو دونوں فرشتے آپس میں ہاتھ پکڑ کے کہنے لگے لو وزنتہ بے امت ہی لرجحھا. ارے چھوڑو چھوڑو, ان کا وزن کیوں کر رہے ہو, ان کو کیوں تول رہے ہو, ان سے برابری کیوں کر رہے ہو. 1 تو چھوڑو, 10 تو چھوڑو, 100 تو چھوڑو, 1000 تو چھوڑو, اگر ساری امت کو رکھ دیا جائے تب بھی رسول کا پلہ بھاری رہے گا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, ریفت مصطفیٰ, اوسط مصطفیٰ, وقار مصطفیٰ. کتنے لوگوں نے حدیث سن لیا؟ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. بہت لمبی چوڑی تقریر نہیں ہوگی کیونکہ میرے بعد بھی بہت سارے علماء تشریف فرما ہے. ماشاءاللہ. ہر ایک کو موقع ملنا چاہیے.
اور ہر ایک کو پڑھنے کا موقع ملنا چاہیے, بولنے کا موقع ملنا چاہیے, تاکہ شکایت کا موقع نہ ملے. اجازت ہے؟ ارے زور سے بولے اجازت ہے؟ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. لیکن میری تقریر میں آپ لوگ روزہ رکھ کر بیٹھے ہوئے, اچھی بات نہیں ہے. رمضان کا مہینہ بھی ایک مہینہ بچا ہے. ارے زور سے بولو, ایک سوا مہینہ ہے نا. ہاں جم کے روزہ رکھیے گا, لیکن میری تقریر میں کم سے کم آپ کو زبان کھولنی ہے. ابھی آپ نے ایک حدیث سماعت کیا, ادھر دیکھیے دونوں فرشتوں نے کیا کہا, پھر سے بولو, ارے بولو, دونوں فرشتوں نے کیا کہا؟ ایک تو چھوڑو, زور سے بولو کیا کہا؟ ایک تو چھوڑو. 10 کی بات کیوں کر رہے ہو؟ 100 کی بات کیوں کر رہے ہو؟ 1000 کی بات کیوں کر رہے ہو؟ رسول کا وہ مرتبہ ہے کہ ساری امت کو ترازو میں رکھ دو, مگر رسول کا پلہ بھاری رہے گا. اب آپ بتائیے, جب ساری امت رسول کے برابر نہیں ہے تو یہ چلنے پھرنے والا حرام خور رسول کے برابر ہوگا. بولو, یہ سعودیہ کی زکات کھانے والا رسول کے برابر ہوگا, یہ 2 نمبر پیسہ کھانے والا بے ایمان رسول کے برابر ہوگا. حضرات, لڑنے کا وقت نہیں, سمجھنے کا وقت ہے. آج جس دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں, یہ لڑنے کا دور نہیں. لاٹھی باز سے لڑنے والا پاگل ہے, پاگل. دماغ سے لڑو, دماغ سے. پوری دنیا کو ہوش آ رہا ہے, لیکن مسلمان آج کا بے ہوش ہوتا چلا جا رہا ہے. آج آپ کو جو چاہتا ہے گمراہ کر کے چلا جاتا ہے. ادھر دیکھو, میری طرف دیکھو. آج آپ کو جو چاہتا ہے گمراہ کر کے چلا جاتا ہے, بدل کے چلا جاتا ہے. خبردار, سنی ہی فرقہ حق پر ہے, اہل سنت والجماعت ہی حق پر ہے. باقی جتنے فرقے ہیں سب یہودی کے ایجنٹ, سب یہودی کے دلال ہے. سب کی پیٹھ پر یہودی کا ہاتھ, اور جیب میں بھی لمبا لمبا یہودی کا ہاتھ ہے. آج مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے کروڑوں اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں, صرف مسلمانوں کے گھروں میں آگ لگانے کے لیے. ساری دنیا کو پتا ہے, پوری دنیا میں مسلمانوں کو, ادھر دیکھیے, مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن یہود و نصارہ. آج یہود, ادھر دیکھیے, آج پوری دنیا کے یہودی ایک پلیٹ فارم پر نظر آ رہے ہیں, اور وہ ایک گندا فارمولہ استعمال کر چکے ہیں کہ اگر مسلمان ایک ہو کر رہے گا تو ہماری دادا گیری نہیں چلے گی, ٹرین کا چلنا بند ہو جائے گا, جہاز کا اڑنا بند ہو جائے گا, دنیا کی ترقی رک جائے گی. کیونکہ قدرت کا عظیم خزانہ مسلمانوں کے پاس ہے, ڈیزل مسلمانوں کے پاس ہے, پیٹرول مسلمانوں کے پاس ہے, ہیرے جواہرات مسلمانوں کے پاس ہے. قدرت کے جتنے عظیم خزانے ہیں سب مسلمانوں کے قبضے میں ہے. ان مسلمانوں کو لڑاتے رہو, بے وقوف بناتے رہو, اور پوری دنیا میں حکومت کرتے رہو. یہ یہود و نصارہ کا فارمولہ ہے. اس لیے ہوش میں رہیے. آج حرام خور مولوی مسلمانوں کو توڑنے میں لگے ہوئے ہیں, برباد کرنے میں لگے ہوئے ہیں. آپ کو یہ دھوکہ دیتے ہیں کہ ہم دین پھیلاتے ہیں. یہ دین نہیں پھیلاتے, باپ کو بیٹا سے جدا کرتے ہیں, بھائی کو بھائی سے جدا کرتے ہیں, گاؤں گاؤں کو توڑتے ہیں, پوتا کو دادا سے جدا کرتے ہیں. ایک مسلمان کی جماعت کو دوسرے سے توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. لڑنے کا وقت نہیں ہے, ہوش میں رہیے. پہلے آپ سنی تھے, آج آپ بدلتے جا رہے ہیں. یاد رکھیے کہ آپ کو سنیت میں شک ہے. اگر کوئی سنی نماز نہیں پڑھتا تو کیا آپ وہابی بن جائیں گے, یا اپنی کمی کو درست کریں گے؟ وہ سب بولو, اپنی کمی کو درست کریں گے نا. مسجد میں اگر جوتا چوری ہو جائے تو کیا مسجد میں جانا چھوڑ دیں گے, یا وہاں کا ماحول سدھاریں گے؟ ارے زور سے بولو. مدرسے میں اگر زکات فطرہ کا گھوٹالا ہو جائے تو کیا مدرسے میں تالا لگا دیں گے, یا اس کی کمی کو دور کریں گے؟ مدرسے کا کیا قصور, مسجد کا کیا قصور؟ ایسے ہی اہل سنت والجماعت حق ہے. اگر کوئی سنی نماز نہیں پڑھتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ تم وہابی بن جاؤ اور یہ کہو کہ سنی ہونا غلط ہے. نہیں حضرات, اگر وہ نماز نہیں پڑھتا ہے تو تم اس کو بتاؤ, اس کو بولو, تعلیم دو, اس کو سمجھانے کی کوشش کرو. اگر بیٹا شرابی بن جائے تو باپ امریکہ چھوڑ کر نہیں چلا جائے گا, سعودیہ نہیں چلا جائے گا, ورنہ بیٹا کہے گا کہ ابا رہتے تھے تو 1 بوتل پیتا تھا, اب تو ابا امریکہ چلے گئے, چلو 10 بوتل شراب پیئیں گے. تو اگر کوئی مسلمان, اگر کوئی سنی نماز نہیں پڑھتا ہے تو تمہاری ذمہ داری ہے اسے سمجھاؤ.
अरे बोलो उसे मस्जिद की तरफ ले जाओ। इसका यह मतलब नहीं कि तुम वहाबी बन जाओ। खबरदार, होश में रहो, अपना ईमान बचाओ, अकीदा बचाओ और मसरके आला हजरत के झंडे के नीचे रहो। आज लोग कहते हैं हमारी लड़ाई मुर्गा मछली की चल रही है। आज लोग कहते हैं ये सुन्नी लोगों की लड़ाई कयाम सलाम फातिया नियाज की है, लेकिन तुम धोखे में हो, फरेब में हो। हमारी लड़ाई किसी भी जमात वालों से मुर्गा मछली की नहीं है, पुलाव चुलाव बिरयानी की नहीं है, दाढ़ी टोपी की नहीं है, मस्जिद के बोलो मिंबर और मेहराब की नहीं है, कयाम सलाम फातिया नियाज की नहीं है। हमारी लड़ाई ईमान और अकीदे की है। दुनिया कहती है सुन्नी मौलवी हमारे खिलाफ बोलता है। आप उनसे कह दो सुन्नी मौलवी सबके खिलाफ नहीं बोलता, उसके खिलाफ बोलता है जो मेरे मुस्तफा के खिलाफ बोलता है, उसके खिलाफ बोलता है जो मेरे पैगंबर के खिलाफ बोलता है। मगर जो उनसे मोहब्बत करता है हम उनसे मोहब्बत करते हैं। हम ये नहीं देखते बरेली का कौन है, हम ये नहीं देखते कचौठा का कौन है, हम ये नहीं देखते अजमेर का कौन है, हम ये नहीं देखते कलिया का कौन है, हम ये नहीं देखते मक्का और मदीना का कौन है। चाहे वो जहां का रहने वाला हो, अगर नबी से मोहब्बत करता है, उनकी तारीफ करता है तो सीने में बसा लेते हैं, और अगर खिलाफ बोलता है तो जूतियों की ठोकर से मार देते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा। वाह वाह वाह। बात समझ में आ रही है? अरे बोलो समझ में आ रही है? हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। और बिल्कुल अदब से बैठो। अभी जलसा 4 बजे 5 बजे सुबह तक चलेगा, जब तक आजान ना हो जाए। अभी एक पर एक आलिम दीन है, सबको सुनना है, लेकिन मौलाना बहुत लंबी तकरीर नहीं करेगा वरना लोगों का हक मारा जाएगा। इजाजत है तो चंद हदीसें आप तक पहुंचाने की कोशिश करूं। बहुत शानदार हदीस, कसम खुदा कलेजा दहल जाएगा, आंखों में आंसू आएगा। आप सुनिए, तबीयत मचल जाएगी। सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुन लो। तिरमिज़ी शरीफ जिल्द सानी बाबु ज़ुहद सफा नंबर 55 की हदीस सुनो। अन अबी ज़र्रिल ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नी अरा मा ला तरौन व अस्मउ मा ला तस्मऊन अक़तिस समाउ व हक़्क़ लहा अन क़ाता मा फ़ीहा मौज़उ अर्बअ असाबि इल्ला व मलकुन बासिउन जबहतहु लिल्लाहि साजिदा लौ तअलमून मा आलम लज़हिकतुम कलीला व लबकैतुम कसीरा व मा तलज़्ज़ज़तुम बिन्निसाइ अलल फुरुश व ला खरजतुम इला सोदात तजारून इलल्लाह लबदित्ता अन्नी कुन्तु शजरतन तुज़द। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। इजाजत है तकरीर खत्म कर दूं या चलने दूं? अरे बोलो, लेकिन ऐसे नहीं है? मेरी तकरीर में आप लोगों को थोड़ा सा सही से अंदाज में बैठना है ना। माशाल्लाह आप जाग रहे हैं, हमें खुशी है, लेकिन थोड़ा सा इस अंदाज में रहिए। अभी मैं बूढ़ा नहीं हुआ हूं। मौलाना रब्बानी की उम्र अभी तो 43 है, लेकिन तकरीर 2500 बरस से कर रहा हूं, आपको अच्छी तरह मालूम है। इसलिए आप मुझे बूढ़ा मत बनाइए। बूढ़ा आदमी 50 के बाद होता है। अभी 50 तक सीने में ताकत है, बोलने की कोशिश करूंगा। इजाजत है? जोर से बोलो इजाजत है। माशाअल्लाह, मैंने बड़ी शानदार हदीस सुनाई। बेईमानों को चैलेंज है। यह हमारे मुफ्ती साहब लोग तशरीफ फरमा है, खुसूसियत के साथ मुफ्ती अब्दुल मन्नान कलीमी साहब, जो मग़ज़ इल्म व फन। अरे बोलो, इल्म व फन का एक मग़ज़ है, मग़ज़। न जाने इन्होंने कितने को आलिम बना दिया, और इनके कितने शागिर्द पूरे हिंदुस्तान के, अरे बोलो पूरे हिंदुस्तान में बड़ी बड़ी दरसगाहों के अजीम मुदर्रिस बने हुए हैं। माशाअल्लाह, वो शख्सियत हमारी नजरों के सामने है। अब तो काफी कमजोरी आ गई। आज मेरी मुलाकात जब हुजरे में हुई तो मैं पहचान नहीं सका, लेकिन फिर भी मुझे शक हुआ कि मुफ्ती साहब ही होंगे। जब चले गए तो मैंने पूछा हजरत कौन थे? कहा कि ये मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब कलीमी है। ये देखिए, ये बिल्ला लगाकर बिल्ली की तरफ जा रहा है। अरे बोलो, बात समझ में आ रही है? अरे बोलो, इजाजत है?
तो मैंने जितने लोगों ने हदीस सुन लिया हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इधर देखिए बड़ी शानदार हदीस, तबीयत मचल जाएगी। नबी ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे गुलामों, बेशक मैं वो देखता हूं जो तुम नहीं देखते हो। क्या कहा? जोर से बोलो, क्या फरमाया? बेशक मैं वो देखता हूं जो तुम नहीं देखते हो, और बेशक मैं वो सुनता हूं जो तुम नहीं सुनते हो। आसमान का चरचराना तुम नहीं सुनते हो, मैं सुना करता हूं। फरिश्तों का बात करना तुम नहीं सुनते हो, मैं सुना करता हूं। सातों आसमान में 4 उंगली भी जगह खाली नहीं है जहां अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह को सजदा ना कर रहे हो, तुम लोग नहीं देखते हो, मगर ये सारा मंजर मैं देखता रहता हूं। सरकार फरमाते हैं, कसम खुदा की जो कुछ मुझे मालूम है अगर तुम लोग जान लेते तो हंसते कम, रोते ज्यादा, बाल बच्चों को छोड़ देते, बीवी को छोड़ देते, औलाद को छोड़ देते, जंगल में भाग जाते, खूब रोते गिड़गिड़ाते, अल्लाह से फरियाद करते, अल्लाह से आरज़ू तमन्ना करते, अल्लाह काश मैं एक पेड़ होता, एक दरख्त होता कि मुझको काट दिया जाता। कितने लोगों ने हदीस सुन लिया? हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। इधर देखिए नबी फरमाते हैं कि जो मैं देखता हूं तुम नहीं देखते, जो मैं सुनता हूं तुम नहीं सुनते। पैगंबर फरमाते 7 आसमान में फरिश्ते सजदा करते हैं, तुम नहीं देखते मगर मैं देखता हूं। कहां गए वो बेईमान लोग जो कहते हैं कि नबी को पीठ पीछे की खबर नहीं है? उनसे कहिए तौबा करो तौबा, इस हदीस को या तो गलत साबित करो, और गलत नहीं है तो तौबा करो तौबा, और जैसे सुन्नी थे वैसे फिर से सुन्नी बन जाओ, मसलक के आला हजरत के झंडे के नीचे कायम हो जाओ। इधर देखो पैगंबर फरमाते कि 7 आसमान में फरिश्ते सजदा करते हैं, तुम नहीं देखते मैं देखता हूं। ये बताओ आसमान कितनी बुलंदी पर है? अरे बोलो आसमान कितनी बुलंदी पर है किसी को अंदाजा? लेकिन हदीस से साबित है कि तेज रफ्तार घोड़ा, अरे बोलो तेज रफ्तार घोड़ा कंटिन्यू 500 बरस चले तब पहले आसमान को टच करेगा। अब आप बताइए एक तेज रफ्तार घोड़ा अपने पूरी बोलो तेज रफ्तारी के साथ अगर वो सफर करे तो पहले आसमान को टच करेगा। ये पहले आसमान की दूरी, दूसरे आसमान की दूरी उतना ही है, तीसरे की भी बोलो इसी हिसाब से दूरी है। अब आप अंदाजा लगाएं कि 7 आसमान की दूरी कितनी है? लगभग करोड़ों मील के मसाफत पर ये 7 आसमान है। लेकिन पैगंबर फरमाते हैं 7 आसमान में 4 उंगली भी जगह खाली नहीं है जहां फरिश्ते सजदा ना कर रहे हो। मैं सारा मंजर देखता हूं मगर तुम नहीं देखते। अब आप बताइए कि जब पैगंबर को आसमानों की खबर है तो क्या पैगंबर को नेपाल की खबर नहीं है? क्या पैगंबर को हिंदुस्तान की खबर नहीं है? क्या पैगंबर को अमेरिका और जापान की खबर नहीं है? हजरात, मेरा रसूल वो रसूल है जो आसमानों की खबर रखता है और सारी दुनिया की खबर रखता है। बात समझ में आ रही है? लड़ने का वक्त नहीं, समझने का वक्त है। अकीदा दुरुस्त रखिए, सुन्नी बनकर रहिए, नमाज की पाबंदी करते रहिए। अब आपसे हम वो हदीस सुनाना चाहते हैं। इधर देखिए, कुछ लोग कहते हैं कि नबी को भी, कुछ लोग कहते हैं कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए। बोलो माज़अल्लाह, सदवार माज़अल्लाह। हजरात, हमारा ईमान अकीदा है कि मौत तो आई, जल्दी बोलो, नबी को भी मौत आई, लेकिन हमारी मौत उनकी मौत बराबर नहीं है। इधर देखो, जैसे जिंदगी जिंदगी बराबर नहीं, ऐसे ही मौत मौत बराबर नहीं। अरे बोलो, जिंदगी जिंदगी बराबर है? जोर से बोलो, जिंदगी जिंदगी बराबर है। बोलिए चचा मियां, बराबर है। आप 10 रुपए में पेट भरते हैं, दूसरा आदमी 100 रुपए में पेट भरता है, तीसरा आदमी 1000 में पेट भरता है, और भारत के प्रधानमंत्री पर 24 घंटे में खाने के पीछे 4 लाख रुपए खर्च होते हैं। अब आप बताइए, वो भी जिंदगी,
یہ بھی زندگی، یہ بھی زندگی۔ جب زندگی زندگی برابر نہیں تو موت موت کیسے برابر ہوگی؟ ادھر دیکھ، ہمارا ایمان ہے کہ نبی کو بھی موت آئی، لیکن نبی کی موت میں ہماری موت میں بہت بڑا فرق ہے۔ عام مرتے ہو مٹی میں مل جاتے ہو، عام مرتے ہو آپ کو زمین کھا جاتی ہے، لیکن میرے نبی کی موت اس طرح کی نہیں ہے، صرف ایک آن کے لیے ہے، ایک پل کے لیے ہے، ایک لمحے کے لیے ہے۔ ورنہ میرے نبی جیسے کل زندہ تھے اسی شان سے آج بھی قبر انور میں زندہ ہے، اسی شریر کے ساتھ، اسی بدن کے ساتھ، اسی جسم حقیقی دنیاوی کے ساتھ آج بھی قبر انور میں زندہ ہے۔ ان کو مٹی نہیں کھا سکتی، کیڑے ان کا احترام کرے، مکھیاں ان کا احترام کرے، یہ زمین بھی ان کا احترام کرتی ہے۔ ایک چھوٹا بچہ جب ماں کی گود میں ہوتا ہے تو ماں اس کی حفاظت کرتی ہے، کہیں بچے کو ہوا نہ لگ جائے، کہیں بچے کو دھوپ نہ لگ جائے۔ اس سے بھی کہیں زیادہ یہ زمین اللہ والوں کی حفاظت کرتی ہے، اور میرے مصطفیٰ تو تمام اللہ والوں کے امام ہے۔ ارے بولو، اللہ والوں کے سردار ہے، تو ان کا کیا پوچھنا۔ اب آپ حدیث سنیے، اندازہ لگائیے کہ ہم حدیث کی مانے کہ بہکانے والے خبیث کی مانے۔ آج جس کو استنجا کرنے کی تمیز نہیں، پاجامہ کی ڈوری باندھنے کی تمیز نہیں، وہ بھی چوک چوراہا پر نیپال کے مسلمانوں کو حدیث سناتا ہے، کہتا حدیث میں ایسا ہے۔ سنی لوگ غلط بولتا ہے، ہم لوگ صحیح بولتا ہے۔ خبردار، ہوش میں رہیے۔ ایک کم پڑھے لکھے آدمی کو کیا خبر ہے کہ یہ سامنے والا حدیث بول رہا ہے کہ سعودی کا حدیث بول رہا ہے۔ ارے بولو، یہ تو مفتی صاحب بھی پہچان سکتے ہیں، علامہ سعید اختر خان پہچان سکتے ہیں، مولانا الیاس نوری صاحب پہچان سکتے ہیں، ارے بولو مفتی عثمان صاحب پہچان سکتے ہیں، ہمارے عظیم علماء پہچان سکتے ہیں کہ کیا غلط ہے کیا صحیح ہے۔ آپ کا مولانا ربانی اب وہ حدیث سنانے جا رہا ہے کہ میرے مصطفیٰ اپنی قبر میں زندہ ہے، نماز بھی پڑھتے ہیں، ہر وقت آذان بھی ہوتی ہے، لیکن پہلے وہ حدیث سنیے جو ان کے غلاموں کے متعلق ہے، تاکہ اندازہ لگ جائے کہ جب غلاموں کا یہ حال ہے تو مصطفیٰ کا کیا حال ہوگا۔ اجازت ہے تو حدیث سناؤ، لیکن ایسے نہیں بابو لوگ، مولانا کی تقریر 15 منٹ اور چلے گی، اجازت ہے؟ اگر برداشت کرے تو بیان کروں، اجازت ہے؟ زور سے بولو اجازت ہے؟ سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ، غور سے سن لو، حوالہ نوٹ کرو، بخاری شریف، زور سے بولو بخاری شریف، جلد اول، جنازہ کا بیان، صفحہ نمبر 186۔ عن ہشام بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہما قال لما سقط علیہم الحائط فی زمان الولید بن عبد الملک اخذوا فی بنائی فبدت لهم قدم ففزعوا وظنوا انها قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم فما وجدوا احدا يعلم ذلك حتى قال لهم عروہ لا والله ما هي قدم النبی ما هي الا قدم عمر۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ اجازت ہے؟ زور سے بولے اجازت ہے؟ بس 10 منٹ برداشت کرے انشاءاللہ۔ اجازت ہے؟ جلدی بولیے اجازت ہے؟ ویسے کل میری تقریر کہاں ہے؟ باسکی بہاری مدھوبنی، وہاں آئیے، الگ تھلگ موضوع پر تقریر ہوگی، اجازت ہے؟ ہاں، باسکی بہاری یہاں سے 20-22 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ علامہ الیاس نوری صاحب کی سرپرستی سربراہی میں وہ جلسہ ہے، آپ تشریف لائیے، وہاں بھی ایک پر ایک عالم دین شورا کرام موجود ہے، مولانا ربانی خود رہیں گے، آپ تشریف لائیے۔ کل انشاءاللہ الگ موضوع پر خطاب ہوگا، چونکہ آخری وقت تھا تو میں نے سوچا اگر دوسرے موضوع پر بولتا ہوں تو شاید آپ کو نیند آ جائے، اس لیے میں نے موضوع کا انتخاب یہی کیا آخری میں۔ اجازت ہے؟ زور سے بولے اجازت ہے؟ میں نے جو حدیث سنائی مطلب سنیے، بخاری کی حدیث ہے، کس کی؟ جلدی بولو، بخاری شریف۔ ادھر دیکھیے، صحاح ستہ میں وہ کتاب ہے جس کو اہمیت حاصل ہے۔ قرآن پاک کے بعد اگر اس روئے زمین پر کوئی بولو مرتبے والی کتاب ہے تو وہ بخاری شریف ہے۔ اور بولو کیا ہے؟ بخاری شریف۔ ادھر دیکھو، اسی بخاری کی حدیث میں نے آپ کو پیش کیا۔ آج بخاری ہم لوگ پڑھتے ہیں تو ایمان سنور جاتا ہے،
لیکن یہ बेईमान लोग जब बुखारी पढ़ते हैं तो 300 डिग्री बुखार चढ़ जाता है। इधर देखो, जैसे पागल लोग आए बाएं बोलता है, ऐसे ही जिसके दिमाग पर बुखार चढ़ जाता है वो भी आए बाएं बोलता है। लड़िए नहीं, हदीस का मतलब सुनिए। अरब का एक बादशाह गुजरा है जिसका नाम वलीद बिन अब्दुल मलिक। क्या नाम था? जल्दी बोलो। अरे बोलो, कहां का बादशाह? जल्दी बोलो। हिंदुस्तान का कि पाकिस्तान का? अरे बोलो, कहां का बादशाह? अरब का। जोर से बोलो, कहां का? क्या नाम था? जल्दी बोलो। वलीद बिन अब्दुल मलिक। ये कहां का बादशाह? जल्दी बोलो। अरब का। कब बादशाह बना? 86 हिजरी में। कितने दिन कुर्सी पर बैठा? 10 साल। कितने दिन बैठा? जोर से बोलो। 10 साल तक कुर्सी पर बैठ के रहा। इधर देखिए, जब उसकी हुकूमत आई, बाबू को बैठाइए काला कुर्ता वाले को। अगर इस्तिंजा अगर तेज है तो जाने दो। इधर देखो, उसकी हुकूमत जब आई तो उसने सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज को मदीने का हाकिम बनाकर भेजा। क्या बनाकर भेजा? जोर से बोलो। मदीने का हाकिम बनाकर भेजा, और यह कह के भेजा कि सबसे पहले मदीना पहुंचकर नबी के रोजे का जदीद काम करो। क्या कहा? जल्दी बोलो। नबी के रोजे का जदीद काम करो, शानदार अंदाज में रोजा बनाओ। जैसे उमर बिन अब्दुल अजीज मदीना पहुंचे तो सबसे पहला काम, इधर देखिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे की बोलो तामीर का शुरू किया। आपने मजदूरों को बुलाया, इधर आओ, बुनियाद खोदो। क्या कहा? जल्दी बोलो। बुनियाद खोदो। मजदूरों ने बुनियाद खोदना शुरू किया तो मजदूरों से कुछ गलती हुई। वो गलती क्या हुई कि पांव मुबारक की तरफ से थोड़ी सी मिट्टी ज्यादा कट गई। जल्दी बोलिए। पांव मुबारक की तरफ से थोड़ी सी मिट्टी ज्यादा कट गई। मिट्टी का कटना था कि बुखारी की हदीस है, अचानक कदम चमकने लगा, अचानक पांव चमकने लगा। ऐसे चमक रहा था जैसे चांद चमकता हो, ऐसे चमक रहा था जैसे सूरज चमकता हो। कहां गए वो बेईमान लोग जो कहते हैं कि मरकर मिट्टी में मिल गए? ये कोई टीवी की बात नहीं है, ये कोई अखबार की बात नहीं है, ये कोई बोलो मीडिया की बात नहीं है कि तुम झुठला दो। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। पांव चमकने लगा। जैसे पांव चमका, जितने लोग वहां मौजूद थे वो सब डर के मारे वहां से हट गए और रोने लगे, कहने लगे ये तो मेरे नबी का कदम लग रहा, ये तो मेरे सरकार का कदम लग रहा, ये तो मेरे आका का कदम लग रहा है। इतने में हजरत उर्वा को खबर पहुंची, जो अभी जिंदा थे, बाहयात थे, उनको खबर पहुंची। वो दर पे पहुंचे, जैसे पांव का नक्शा देखा, जोग्राफिया देखा, वो पुकार कर कहने लगे, चीख कर कहने लगे, ला वल्लाह मा ही या कदम नबी मा ही या इल्ला कदम उमर। कसम खुदा, ये मेरे मुस्तफा का कदम नहीं है, ये तो फारूक आजम का कदम है, ये तो नबी के आशिक सादिक का कदम है, ये तो नबी के सच्चे पक्के गुलाम का कदम है। मेरी तरफ देखिए हजरात, हजरत उमर को पर्दा किए हुए 70 बरस हो गए थे। कितने बरस? हाथ उठाकर बोलिए चचा मियां। हजरत उमर को पर्दा किए हुए कितने साल हो चुके थे? अरे हाथ उठाकर बोलो। हजरत उमर को पर्दा किए हुए 70 बरस हो चुके थे। लेकिन जब कब्र में, इधर देखिए, जब बुनियाद खोदी गई तो पांव जाहिर हुआ। ऐसे चमक रहा था जैसे लग रहा था हजरत, इधर देखो, अभी अभी कब्र में उतारा गया है। हजरत आराम कर रहे हैं, हजरत इधर देखो आराम कर रहे हैं, बिल्कुल तरो ताजा पांव। इधर देखिए हजरत, हजरत उमर का पांव चमका। ये तो इधर देखिए, अगर परवरदिगार का करम देखो कि ये तो हजरत उमर का पांव चमका। अगर नबी पाक का पांव जाहिर हो जाता, नबी पाक का कदम मुबारक जाहिर हो जाता तो कयामत आ जाती। लेकिन अल्लाह ने नबी के कदम को जाहिर नहीं किया, उनके गुलाम के कदम को जाहिर किया, ताकि अंधों को पता चल जाए, बेवकूफों को पता चल जाए, दुनिया के बागियों को पता चल जाए कि जब नबी का गुलाम नबी के बगल में रहकर 70 बरस के बाद सलामत है, इनको मिट्टी ना खा सकी। जब गुलाम का ये आलम है तो मेरे मुस्तफा का आलम क्या होगा, मेरे रसूल का आलम क्या होगा, मेरे महबूब का आलम क्या होगा। हजरात इधर देखिए, हमारा ईमान है कि नबी बशर है, लेकिन किसी भी चीज में हमारी तरह, हाथ उठाकर बोलो हमारी तरह, सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो हमारी तरह
उनकी मौत हमारी मौत बराबर नहीं है, बल्कि बहुत बड़ा फर्क है। इधर देखो, अभी तो एक हदीस सुनी, इजाजत दीजिए तो दूसरी सुना दूं, ताकि ठोस पे ठोस बोलो हो जाए, मजबूती पे मजबूती आ जाए। इजाजत है तो सुनाओ। बुखारी शरीफ की दूसरी हदीस सुनिए, सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुन लो, हवाला नोट करो। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल जनाजा का बयान, सफा नंबर 180। अन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल दफनतु माहु आखरा फी क़ब्रिही सुम्मा लम ततिब नफ्सी अन अतरुकहु मा आखर फस्तखरजतहु बाद सित्तति अशहुर फइज़ा हुवा कयौमी वक़अतहु हुनैया। हजरत जाबिर कहते हैं कि जब मेरे अब्बा जंगे उहुद में शहीद हो गए, हजरत जाबिर कहते हैं कि जब मेरे अब्बा जंगे उहुद में शहीद हो गए तो मैंने अपने अब्बा को उसी चटियल मैदान में कब्र खोद कर दफन कर दिया। दफन तो कर दिया, मगर वक्त ना मिलने की वजह से दूसरे शहीद को भी उनकी कब्र में दफन कर दिया। यानी एक कब्र में दो लोगों को दफन कर दिया। जोर से बोलो, एक कब्र में दो लोगों को दफन कर दिया। दफन तो कर दिया, मगर दिल घबराता रहा, दिल बेचैन रहा कि मैंने अपने अब्बा के साथ अच्छा सलूक नहीं किया है, अच्छा बर्ताव नहीं किया है। मेरे अब्बा क्या सोच रहे होंगे। हजरत जाबिर कहते हैं सोचते सोचते 6 महीना गुजर गए। जब 6 महीना गुजर गए तो मैंने इरादा पक्का कर लिया, अब्बा का मजार अलग बना दिया जाए, अब्बा का जनाजा निकाल कर अलग कर दिया जाए, अब्बा की कब्र अलग बना दी जाए। हजरत जाबिर कहते हैं कि मैंने 6 महीना के बाद अब्बा की कब्र को खोदना शुरू किया तो मैंने क्या देखा, मेरे अब्बा ऐसे लग रहे थे जैसे मैंने आज ही दफन किया है। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। बस तकरीर खत्म हो रही है, 5 मिनट में एक हदीस और बोलो, इजाजत है? जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इधर देखिए, दूसरी रिवायत क्या है कि हजरत जाबिर ने, इधर देखिए, हजरत जाबिर ने अपने अब्बा को कितने दिन के बाद कब्र से निकाला? जोर से बोलो, कितने दिन के बाद? डॉक्टर कहता है कि 6 महीना में शरीर ऐसा गलेगा कि हड्डी भी नहीं मिलेगी। लेकिन हजरत जाबिर ने अपने अब्बा को कब्र से कितने दिन के बाद निकाला? जल्दी बोलो। 6 महीना के बाद। ये तो एक हदीस, मगर दूसरी हदीस क्या है सुनिए। जब हजरत अमीर मुआविया की हुकूमत आई और नहर खुदाई का काम शुरू किया तो हजरत जाबिर के अब्बा की कब्र के बगल से वो नहर का हिस्सा गया, तो नहर से पानी उनकी कब्र में जाना शुरू कर दिया। इधर देखिए, तो उनकी कब्र खुल गई। जल्दी बोलो, उनकी कब्र खुल गई। तो 40 बरस के बाद भी लोगों ने अपनी आंखों से देखा, उनके अब्बा का चेहरा वैसे ही चमक रहा था, कफन भी चमक रहा था। हजरात मेरी तरफ देखिए, कहां गए वो बेईमान लोग जो कहते हैं कि मरकर मिट्टी में मिल गए। अभी तो आपने 2 हदीसें सुनी, इजाजत दीजिए तो आखिरी सुनाकर तकरीर खत्म। हदीसें तो बहुत है, घंटों लग जाएगा, लेकिन हमारे उलमा भी बाकी है, शोरा भी बाकी है, सबको बोलना है। मौलाना आपका 5 मिनट और बोलेगा। शानदार हदीस, इजाजत है तो सुनाओ, लेकिन बाबू लोग ऐसे नहीं, पूरा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। एक भी हाथ नीचे ना रहे, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुन लो। मिशकान शरीफ जिल्द सानी बाबुल करामात सफा नंबर 545। कितना जोर से बोलो, सफा नंबर 545। अन सईद बिन अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल लम्मा कान अय्यामुल हर्रा लम युअज़्ज़न फी मस्जिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलासन वलम युक़म वलम यबरा सईद इब्न मुसय्यब व कान ला यारिफु वक़्त सलात इल्ला बिहमहमती यस्माउहा मिन क़ब्रि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। ये बताइए कि आप लोग मुझसे नाराज हैं? अरे बोलो, हाथ उठाकर बोलो।
मौलाना रब्बानी ने किसी को गाली नहीं दिया। आज लोग कहते हैं कि लोग हमें गाली देते हैं, मौलाना हमको गाली देता है, उल्टे चोर कोतवाल को डांटे। वो लोग हम लोगों को मुशरिक, कबर पूजवा, बिदती क्या क्या कहता है, लेकिन इन कमीनों को तो जितनी भी गाली दिया जाए कम है, तस्वीर लेकर गाली दो, फिर भी सवाब पाओ। इधर देखो, लेकिन जनाब गुस्ताखे रसूल की जितनी तौहीन करो उतना सवाब। जो मेरे आका की तौहीन करे तुम उसकी तौहीन करो। लड़ने का वक्त नहीं, समझने का वक्त है। लेकिन ऐसा, इधर देखो, चूंकि आज का दौर बचने और बचाने का है, चूंकि माहौल इस तरह का नहीं है। बहरहाल मेरी तरफ देखिए, मैंने जो हदीस सुनाई, मतलब सुनिए, कलेजा हिल जाएगा। उलमा बैठे हैं, मिशकात शरीफ सफा नंबर बोलो 545 की हदीस, गलत साबित करने पर मुंह मांगा इनाम। ये उलमा बैठे हैं, यहां इनाम की क्या जरूरत है? इनका रहना ही, अरे बोलो, इनका रहना ही सबसे बड़ी कामयाबी और ठोसपन की दलील है। ये वो शख्सियतें हैं, इनके सामने अगर कोई मनमानी गुफ्तगू करेगा तो एक लफ्ज भी आगे नहीं बढ़ सकता है। ये तो हमारे उलमा हैं, जिम्मेदार आलिम दीन, जो स्टेज पर तशरीफ फरमा है। मौलाना आपका हदीस सुना चुका, मतलब सुनने के लिए तैयार हो जाइए। लेकिन कल बिहारी के जलसे में, बिहार में जरूर आइए। आज नेपाल में है, कहां है जल्दी बोलो? नेपाल में। लेकिन कल आपको बिहार की बहार में रहना है, और मौलाना भी उसी बिहार की बहार में बोलेंगे। इजाजत है? जोर से बोले, इजाजत है। लेकिन आप पेट खुजला रहे, मेरी तकरीर से उन लोगों को खुजली होती है, लेकिन आपका तो बदन सही होना चाहिए, लेकिन आप पेट खुजलाने लगे। इजाजत है? जल्दी बोलो। एक बलिया के जलसे में गया तो एक साहब सामने बैठकर खैनी लगा रहे हैं। मैंने कहा, पगला, खैनी लगानी थी तो बाद में वहां पर्दे में चले जाते, ये सामने बैठकर बेअदबी है। बहरहाल मेरी तरफ देखिए, मैंने जो हदीस सुनाई, मतलब सुनिए, सईद बिन अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। अरे बोलो, इस हदीस के रावी कौन है? जल्दी बोलो। सईद बिन अब्दुल अजीज ये कहते हैं कि जब यजीदियों ने मदीना पर हमला किया, जिन यजीदियों ने फातिमा ज़हरा के बेटों को शहीद किया, जिन यजीदियों ने इमाम हुसैन को बेदर्दी से 3 दिन का भूखा प्यासा रखा, जिन जालिमों ने फातिमा ज़हरा के चमन को उजाड़ने की कोशिश की और उजाड़ दिया, लेकिन उजड़ न सका, आज भी वो चमन बाकी है और कयामत तक बाकी रहेगा। उन्हीं जालिमों ने मदीना पर वो जुल्म ढाया कि मदीने की औरतों के साथ वो गंदी हरकतें की कि बयान के काबिल नहीं है। हजारों सहाबा को बेदर्दी से कत्ल किया और मस्जिद नबी के अंदर घोड़े बंधवाए, घोड़ों से पखाना पेशाब करवाया। और इस रिवायत में है कि 3 दिन तक जो कर्फ्यू का माहौल रहा, जिसकी वजह से मस्जिद नबवी के अंदर न तो आजान हो सकी, जोर से बोलो, 3 दिन तक मस्जिद नबवी के अंदर न तो आजान हो सकी न नमाज हो सकी, कोई घर से नहीं निकला। लेकिन सईद बिन मुसय्यिब तन्हा मस्जिद के एक कोने में छुप कर 3 दिन रहे। उनका क्या कहना है सुनिए, वो फरमाते हैं कि मैंने 3 दिन तक मस्जिद में भूखे प्यासे रहकर वक्त गुजार दिया, लेकिन नमाज नहीं छोड़ी, नमाज को तर्क नहीं किया। लेकिन मैं कैसे वक्त का पता लगाता, कोई बताने वाला नहीं वक्त क्या हो रहा है। मैं बाहर भी नहीं निकलता कि सूरज को देखकर अंदाजा लगा लूं। वो फरमाते कि मैंने 3 दिन तक अकेले नमाज अदा किया, मैंने 3 दिन तक जो वक्त को पहचाना, इस तरह पहचाना कि जब जब नमाज का वक्त होता, नबी की कब्र से आजान की आवाज आती। जैसे नमाज का वक्त होता, नबी अकरम की कब्र से मैं आजान सुनता, जैसे आजान सुन लेता तो समझ लेता कि नमाज का वक्त हो चुका है। ये है मेरे नबी की शान। कहां गए बेईमान लोग जो कहते हैं कि मरकर मिट्टी में मिल गए? मेरे मुस्तफा आज भी कब्र अनवर में उसी जिस्म हकीकी दुनियावी के साथ जिंदा है, नमाज भी पढ़ते हैं, हर वक्त आजान भी होती है। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, और जमीन मैली नहीं होती, बदन मैला नहीं होता।
मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मेरे रसूल बशर है लेकिन किसी भी चीज में हमारी तरह, जोर से बोलो, हमारी तरह नहीं है, हम जैसे नहीं है। इधर देखो, अल्लाह ने जितने औसाफ, जितने कमालात सारे नबियों को अलग अलग दिया, वो सारे कमालात, वो सारे औसाफ अपने प्यारे महबूब को अता फरमा दिया। मेरे मुस्तफा का नाम मोहम्मद, अरे बोलो मेरे मुस्तफा का नाम मोहम्मद। जितनी भी तारीफ की जाए कम है, इनकी तारीफ करना अल्लाह की तारीफ करना है, इनकी खूबी और कमालात को बयान करना जिक्र इलाही है। लड़ने का वक्त नहीं, समझने का वक्त है। सबसे आला वो औला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, सब रसूलों से आला हमारा नबी। अल्लाह ताला आपको, हमको, सबको सुन्नियत पर कायम रखे। अकीदा को बिल्कुल अल्लाह हम लोगों के अकीदा को ठोस बनाए, मजबूत बनाए, मसलक के आला हजरत के छत्र छाए में रखे। मौलाना आपसे, आपको गवाह बनाकर ये अर्ज करता है परवरदिगार की बारगाह में कि कसरत लफ्ज़न मानन, बोलने में जबान फिसल गई हो तो परवरदिगार तू गफूर रहीम तवाबुर रहीम बादशाह, मेरी गलती को माफ फरमा, हक बोलने की, सच बोलने की तौफीक रफीक अता फरमा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैहि इन्नहु हुव तव्वाबुर रहीम। हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंशाअल्लाह मौलाना से फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज, वस्सलामु अलैकुम।